मेरे पाकिस्तानियों, आज मैं पहले तो अब मुल्क के माशी हालात के ऊपर बात करना चाहता हूँ। और मैं इसलिए बात करना चाहता हूँ कि, और मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि ये हमें पूरी तरह पता था कि जब रिजीम चेंज ऑपरेशन कॉन्स्पिरेसी चल रही थी तो हमें पूरी तरह पता था कि एक दफ़ा हमारी माशत डिस्टेबलाइज हो गई, एक दफ़ा ये हिल गई, एक दफ़ा एक सियासी इस्तेकाम चला गया तो ये संभाल कोई नहीं सकेगा। और ख़ास तौर पे मुझे पता था कि ये जो लोग 30 साल से इस मुल्क के ऊपर हुकूमत कर रहे हैं और जिन्होंने ये सारा मुल्क के मसले इनके दौर में शुरू हुए, तो मुझे पता था कि इन्होंने नहीं संभालना। तो मैंने अपनी तरफ से पूरी जो न्यूट्रल्स थे उनको पूरी तरह मैंने आगाह किया। और मैंने फिर से मैं बार बार ये चीज़ इसलिए कहता हूँ क्योंकि ये हमें पता था ये होना है। और शौकत तरीन को भी, जो फाइनेंस मिनिस्टर थे, उन्होंने भी पूरी तरह समझाने की कोशिश की कि ये नहीं संभलेगी। और ये बड़ा मुश्किल से हम संभाल के बैठे हुए। और क्यों मुश्किल थी, मैं ये भी आपको बता दूं मुश्किल क्यों थी। आज हम आपके साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने वाले हैं। हम संभाल के बैठे हुए और क्यों मुश्किल थी, मैं ये भी आपको बता दूं मुश्किल क्यों थी। इसे कहते हैं कमोडिटी सुपर साइकिल। इसका ये क्या इसका मतलब है कि सारी दुनिया में जो एनर्जी प्राइसेस हैं, बिजली, तेल, पेट्रोल, कोयला, ये सारी दुनिया के अंदर एकदम ऊपर चले गए। कोरोना के बाद जो कि एक सप्लाई साइड के अंदर डिसरप्शन दुनिया में आई, यानी जो उससे नेटवर्क्स टूटे क्योंकि कोरोना में लॉकडाउन शुरू हो गए, तो उससे जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ कि जब सप्लाईज टूटी एनर्जी प्रोडक्ट्स की तो कीमतें ऊपर चली गई। तो हम जब आखिरी दिन हमारे हुकूमतों में थे तो जो तेल था वो 110 से 115 डॉलर पे चला गया पर बैरल। आज भी ऊपर भी गया, 70-75 से लेके आज 85 पे है। तो जब हम थे तो जब तेल ऊपर जाता है तो सब कुछ ऊपर चला जाता है। और फिर जिस तरह मैंने कहा कि बाकी भी जो कोयला और गैस, ये सब ऊपर चले गए। तो हमारे लिए मुश्किल था बड़ा, क्योंकि हम बड़ा बैलेंस कर रहे थे कि एक तरफ लोगों को भी महंगाई से बचाएं, लेकिन इंपोर्टेड इन्फ्लेशन आ रही थी बाहर से, जो भी चीजें बाहर से आ रही थी। अब घी, वो पॉम ऑयल ऊपर चला गया तो घी की भी कीमतें, दालें ऊपर चली गई। तो हम बड़ी मुश्किलों से बैलेंस कर रहे थे। तो इसलिए हमने अपनी पूरी कोशिश की बताने के लिए कि देखें, अगर आपने इस वक्त ये साजिश को कामयाब होने दिया तो ये संभलेगी नहीं। तो आज मुझे बड़ा अफसोस से कहना पड़ता है कि हम अब उधर चले गए हैं कि मैं नहीं कह रहा, ये माइशत के एक्सपर्ट से आप पाकिस्तान में पूछ लें, बल्कि बाहर भी जो मजमून लिखे जा रहे हैं पाकिस्तान पे, फाइनेंशियल टाइम्स में अभी पाकिस्तान के ऊपर मजमून आया है, सारे अब एक बड़ा खौफनाक और खतरनाक पाकिस्तान की एक पिक्चर बता रहे हैं कि हम जा किधर रहे हैं। अब मैं सिर्फ आपको बताना चाहता हूं कि 2 दिनों में 33 रुपया गिरा है डॉलर के मुकाबले में, और इनके 9 महीने में 84 रुपया गिरा है डॉलर के मुकाबले में। ये क्यों गिरा है, पहले ये समझे कि रुपया क्यों गिर रहा है। रुपया इसलिए गिरा है कि हमारी तारीख में सबसे खतरनाक स्टेज पे हमारे फॉरेन करेंसी रिजर्व्स पहुंच गए हैं। आज हमारे जो फॉरेन करेंसी रिजर्व्स हैं वो 3.6 अरब डॉलर है। मैं सिर्फ आपको मुआवजे के लिए हिंदुस्तान के बताना चाहता हूं कि उनके मेरे ख्याल में 600 अरब डॉलर से ज्यादा रिजर्व्स हैं। तो हमारे आज 3.6 डॉलर पे रिजर्व्स आ गए। मैं सिर्फ आपको बताना चाहूं कि जब ये नो कॉन्फिडेंस का ये मोशन दाखिल करवाई गई थी असेंबली में, उस वक्त हमारे रिजर्व्स 16.4 अरब डॉलर थे। हम जब गवर्नमेंट में आए थे तो वो 8 और 9 अरब डॉलर के बीच में थे। हमने उनको उधर से उठा के तो 16.4 अरब डॉलर पे हमारे रिजर्व्स थे जब नो कॉन्फिडेंस दायर हुआ ये साजिश के तहत। तो जब उधर से 16.4 से आज पहुंच गए 3.6 पे, इससे क्या हुआ, रुपए पे प्रेशर पड़ना शुरू हो गया और रुपया गिरना शुरू हो गया। तो ये मैं आज आपको बताऊं कि हमारे दौर में ये बार बार कहते थे तबाही कर दी हमने, महंगाई की तबाही कर दी। उसके महंगाई के ऊपर मैं बाद में आता हूं, लेकिन रुपया गिर रहा है। और बड़ी वो इसहाक डार वहां से स्टेटमेंट्स देता था लंदन में जिधर फरार हुआ था कि मैंने ये डॉलर कर दिया और मैं ये कर दूंगा, और आपको पता है आते साथ भी उसने फिर बढ़ के मारी। तो वो जो 84 रुपया गिरा है हमारा डॉलर के मुकाबले में सिर्फ 9 महीने में। अब इसका असरात क्या है। सबसे पहले तो इसके असरात ये हैं कि जो पाकिस्तान में रहने वाले हैं, जिनका जीना मरना पाकिस्तान में, जिनके रुपए में कमाते हैं, जो तनख्वाहदार हैं इस मुल्क के अंदर, उनके ऊपर अब क्या असर हुआ कि अगर उनके बैंक में पैसे पड़े हुए थे तो एकदम
ان کے روپے کی قیمت گرنی شروع ہو گئی. یعنی جو روپیہ خریدتا تھا اس میں اب وہ کم چیزیں خرید سکے گا. لیکن جن کے پیسے باہر لنڈن میں اور آف شور اکاؤنٹس میں ڈالرز میں پڑے ہوئے ہیں, جنہوں نے بڑی محنت سے چوری کر کے پیسہ ملک سے باہر لے کے گئے ہیں, ان کی دولت میں اضافہ ہو رہا ہے. پاکستانیوں کی دولت میں کمی ہو رہی ہے, ان کی دولت اوپر جا رہی ہے. اور اس لیے میں ایک چیز بار بار کہتا ہوں, اور میں آج آپ سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں, میری قوم غور سے میری بات سن لیں, کبھی کسی پارٹی کو ووٹ نہ دو جس کی لیڈرشپ کے پیسے ملک سے باہر پڑے. کیوں؟ کیونکہ اب ان کو کیا فرق پڑ رہا ہے مجھے بتائیں. جو اس وقت ملک کے اوپر مسلط ہے یہ زرداری اور شریف خاندان, ان کو کیا نقصان ہو رہا ہے؟ ان کے تو پیسے باہر پڑے ہیں. ان کے تو ہر یہاں سے جو پیسہ چوری کرتے تھے ہنڈیے والے سے باہر ڈالرز میں, اور جب منگوانا ہو تو پھر کسی پاپڑ والے اور چینی والے کے نام پہ منگوا لیا فیک اکاؤنٹس پہ, اور وہی زرداری نے کیا فیک اکاؤنٹس میں. یہ تو پیسہ اپنا باہر بھیج دیتے ہیں. لانچوں میں ان کے ڈالرز باہر جاتے ہیں, جہاز جاتا تھا تو دبئی جاتا تھا یا باہر چلے جاتے تھے پیسے. ان کے تو باہر پیسے پڑے ہیں. تو اثر کس کو ہو رہا ہے؟ اثر ہماری طرح کے لوگ جو اپنا سب کچھ بیچ کے, جنہوں نے باہر کمائی کی تھی. میں نے جب لنڈن کا اپنا فلیٹ بیچا تھا تو میں جب اپنا روپے میں وہ پاؤنڈز کو روپے میں لے کے آیا تھا تو 90 روپے کا ایک پاؤنڈ تھا, آج 300 روپے کا پاؤنڈ ہے. تو ہم جو اس سے کیا ہوتا ہے, لوگ کیوں پاکستان میں پیسہ لے کے آئیں؟ لوگ باہر رکھیں. کیوں بیرون ملک پاکستانی اب پاکستان میں پیسہ لے کے آئیں؟ کیوں پاکستان میں سرمایہ کاری کریں جب روپیہ گرتا جا رہا ہے؟ وہ ڈالرز میں رکھیں تو ان کو نفع ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کے بہت دور کے نقصانات ہیں پاکستان کو. لیکن میں اب ذرا آپ کو اپنی قوم کو صرف بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے اوپر, اب میں خاص طور پہ پاکستان کے تنخواہ دار طبقے سے بات کر رہا ہوں. جو بھی مزدور ہے, دیہڑی دار ہے, پولیس والے ہیں, فوجی ہیں, بیوروکریٹس ہیں, جو تنخواہ پہ گزارا کرتے ہیں, آج آپ سب غور سے سن لیں کہ یہ رجیم چینج کے بعد آپ کے اوپر اب کیا اثرات اس کے آنے والے ہیں. پٹرول جب ہم تھے, میں پھر سے یاد کرا دوں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل اس وقت $110 کے ارد گرد جا رہا تھا, تھوڑا اوپر تھوڑا نیچے. آج ابھی اوپر گیا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل, ابھی بھی وہ کوئی $85 کے قریب ہے. یہ $75 تک آ چکا تھا. لیکن ہمارے وقت پہ کتنا لیٹر بک رہا تھا پٹرول اور ڈیزل؟ 150 روپے لیٹر ہمارے دور میں پٹرول تھا اور 145 روپے ڈیزل بک رہا تھا. آج جو پٹرول اور ڈیزل ہے وہ جب یہ روپیہ گرے گا تو روپے کی گرنے سے یہ اوپر چلا جائے گی اس کی قیمت. تو یہ اس کی قیمت اگر ٹیکسز مزید اور نہ لگائے گئے, 50 روپے لیٹر پٹرول اور 50 روپے لیٹر ڈیزل اوپر جائے گا, یہ جو روپیہ گرا ہے. اس کے علاوہ میں چاہتا ہوں ذرا یہ آرام سے چیزیں سنیں آپ, کیونکہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آج ہم کھڑے کدھر ہیں. اور یہ جب میں کہتا جا رہا تھا کہ ان کو نہ بلکہ الیکشنز کروا دو, وہ بہتر تھا بجائے کہ یہ لوگ پھر آئیں. اور یہ جو صرف ان کا تو مقصد اپنی چوری, اپنے کرپشن کیسز ختم کرنے تھے, اور وہ کر لیے انہوں نے. تو یہ عوام کے لیے تو ہے نہیں تھے. عوام کو تو یہ اب جو چھوڑ کے گئے اب آپ کے سامنے. جب ہم چھوڑ کے گئے تھے تو 12% تھی مہنگائی, انفلیشن, جس کو CPI کہتے ہیں, کنزیومر پرائس انڈیکس. اس وقت 12% تھی. آج وہ 35% پہ جائے گی. یہ جو اب روپیہ گرا ہے اس سے اب یہ جائے گی 35% کے اوپر. اور جو دوسری ایک اور جس کو کہتے ہیں سینسٹیو پرائس انڈیکس, وہ ہوتا ہے, وہ مہنگائی وہ چیزیں ہوتی ہیں جو لوگوں کے استعمال میں, کھانے پینے کی چیزیں, بجلی, گیس, جو عام لوگوں کو افیکٹ کرتی ہیں. وہ ہمارے دور میں ہم 16 روپے چھوڑ کے گئے تھے. اور یہ یاد رکھیں تب قیمتیں سب سے اوپر تھی ساری. یہ جو گھی کی امپورٹس تھیں, یہ ایڈیبل آئل, یہ سب سے اوپر تھا. تو ہم اس پیک کے اوپر تھے تو تب وہ 16% تھی. یہ اب جائے گی 45 سے 50%. یعنی پاکستان کی تاریخ کے اندر یہ سب سے زیادہ مہنگائی ہوگی. اور جو چیزیں امپیکٹ ہو. اچھا, اسی دور میں صرف آپ کو بتا دوں, ہمارے دور میں 12% مہنگائی تھی, اس وقت ہندوستان میں 7% تھی. آج پاکستان میں 35% پہ چلی گئی ہے, ہندوستان میں 6% آ گئی ہے. تو وہاں مہنگائی کم ہوئی ہے. کیوں مہنگائی کم ہوئی ہے؟ کیونکہ انٹرنیشنل یہ جو کموڈیٹی سپر سائیکل ہے, قیمتیں نیچے آ گئی ہیں. تو وہاں 7 سے 6% آ گئی ہے, ہمارا 12 سے 35% پہ گئی ہے. تو سارے جو تنخواہ دار طبقے